बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ पढ़ते हुए हम ज़्यादा देर तक हुजूरी वाली जो कैफ़ियत है उसको कैसे कायम रख सकते हैं, इसी बात पर आज हम इंशाअल्लाह ताला डिटेल में बात करेंगे। और दरूद पाक पढ़ते हुए ज़्यादा देर तक हुजूरी, अब यहाँ पर हुजूरी का मतलब समझिएगा, यानी दिल की तवज्जो, यकसुई, अदब और ताज़ीम और अल्लाह और उसके रसूल की कुर्बत का जो एहसास है, इसको कहते हैं हुजूरी। तो ये जो एहसास है, इस एहसास को ज़्यादा देर तक कायम रखना जब आप दरूद पाक पढ़ रहे हों, तो ये एक रूहानी मश्क है, यानी एक एक्सरसाइज है आपकी स्पिरिचुअली, जिसकी वजह से आप अपनी यकसुई, तवज्जो और अपने कल्ब को हाजिर नाजिर समझ कर दरूद पाक आसानी के साथ पढ़ सकते हैं। और ज़्यादा देर तक हुजूरी को कायम रखना, इसके लिए कुछ आपके साथ टिप्स और कुछ नकात जो हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। बड़े आसान हैं, अगर आप थोड़ा सा इनको डीपली समझने की कोशिश करेंगे और प्रैक्टिकली करने की कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको हुजूरी नसीब होगी, आपको यकसुई नसीब होगी, आपको तवज्जो नसीब होगी। और जब भी दरूद पाक पढ़ने बैठेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये कैफ़ियत आप अपने अंदर महसूस करेंगे। तो वो जो चंद अमली और रूहानी नकात है ना, ज़रा उन पर गौर कीजिएगा कि जिनको अपना कर, जिन पर अमल करके आप अपनी हुजूरी को ज़्यादा देर तक कायम रख सकते हैं। सबसे पहली बात ये कि नीयत और इखलास, ठीक है। दरूद पाक सिर्फ़ सवाब के लिए नहीं, बल्कि हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुहब्बत, कुर्बत और रज़ा के लिए पढ़ना चाहिए। ये कॉन्सेप्ट आपके माइंड में होना बहुत ज़रूरी है। और अपनी नीयत को बार बार ताज़ा करें। जब आप दरूद पाक पढ़ने बैठे ना, तो अपनी नीयत को ताज़ा करें कि मैं ये दरूद पाक सिर्फ़ अल्लाह और उसके महबूब की खुशनुदी और मुहब्बत में पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। ये चीज़ आपके अंदर होनी चाहिए, ये सोच आपके दिल, दिमाग और ख़याल में होनी चाहिए। उसके बाद जनाब, दूसरे नंबर पर जो आपको जिस बात पर अमल करना है वो ये है कि आपने अपने माहौल को पुरसुकून बनाना है। जब भी आप दरूद पाक पढ़ रहे होंगे तो आपको एक काम करना है, और वो ये कि अपने माहौल को पुरसुकून बनाएं। किसी तन्हाई वाली जगह का इंतखाब करें जहाँ कम अज़ कम जो खलल है आपकी रूटीन के अंदर, आपके उस ज़िक्र के अंदर, वो कम से कम हो। और बाकी भी जो आपके मशागिल हैं उनसे आपकी तवज्जो जो है वो हट जानी चाहिए। एक दफ़ा जब आपको पता है कि आप दरूद पाक का ज़िक्र कर रहे हैं, चाहे आप 10 मिनट ही क्यों ना दे रहे हों, लेकिन आपको वो 10 मिनट का जो माहौल है उसको पुरसुकून बनाना है। ठीक हो गया जी। उसके बाद तीसरे नंबर पर जो आपको करना है, प्रैक्टिकली जो काम आपको करना है, वो ये कि आपको अपने दरूद पाक के ज़िक्र का जो आगाज़ है उसे मराकबे की सूरत में करना है, ठीक है। दरूद पाक पढ़ने से चंद लम्हे पहले आपको पुरसुकून होकर अपनी आँखों को बंद करके अल्लाह और उसके महबूब के तसव्वुर में डूबने की कोशिश आपने करनी है, ठीक है। ये तसव्वुर करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको सुन रहे हैं, यानी आपका दरूद पाक हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद समात फरमा रहे हैं और आपका दरूद पाक उनकी बारगाह रिसालत में पेश किया जा रहा है। इस तरह की जब सोच आपके अंदर डेवलप होगी ना, जब आप दरूद पाक पढ़ने लगेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आपको यकसुई और तवज्जो और कल्ब की जो हाज़िरी है वो नसीब होगी। ठीक हो गया जी। उसके बाद चौथे नंबर पर जो आपको काम करना है ना जी, वो ये कि ज़ुबान, दिल और ख़याल, अपने सोच को यकजां करना है आपको, ठीक है। दरूद पाक पढ़ते वक्त सिर्फ ज़ुबान ना हिलाएं, बल्कि दिल और दिमाग में भी इस बात को शामिल करें कि आप दरूद पाक पढ़ रहे हैं और हर लफ्ज़ दरूद पाक का आपने ध्यान से अदा करना है, कि जैसे आप हजूर के सामने अपना दरूद पाक पेश कर रहे हों।
تو اس طرح کے یہ جو سوچ خیالات جب آپ کی ڈیولپ ہوگی نا تو انشاءاللہ تعالیٰ 10 منٹ کے اندر بھی اگر آپ نے یہ تمام چیزوں کو فالو اپ کر لیا نا تو وہ 10 منٹ کے اندر ہی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو وہ کیفیت نصیب ہوگی حضوری والی۔ اس کے بعد ایک اور چیز پر آپ نے فوکس کرنا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ درود پاک پڑھتے وقت آپ کی حضوری، یکسوئی، توجہ جو ہے وہ قائم رہے، بنی رہے، تو اس کے لیے یہ کرنا ہے آپ کو کہ مقدار کے بجائے کیفیت پر آپ کو توجہ دینی ہے، یعنی تعداد بڑھانے پر توجہ دینے کے بجائے آپ کو اس کیفیت کو محسوس کرنا ہے، چاہے وہ تعداد آپ درود پاک کی کم پڑھ لیں لیکن ایک خشوع خضوع والی ایک اپنے اندر کیفیت پیدا کر کے، بے شک تھوڑا درود پاک پڑھ لیں لیکن اس کیفیت کو آپ نے اپنے اندر پیدا کرنا ہے، یعنی 1000 بار غفلت سے پڑھنے سے بہتر ہے کہ 10 بار دھیان، توجہ، یکسوئی، ادب، تعظیم کے ساتھ پڑھ لیا جائے، اور تھوڑا آہستہ، محبت اور دھیمے لہجے میں جب آپ درود پاک پڑھیں گے نا تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ کیفیت آپ کے اندر پیدا ہوگی۔ پھر اس کے بعد ایک پریکٹیکل جو آپ نے کام کرنا ہے درود پاک پڑھتے ہوئے وہ یہ کہ باوضو رہنا ہے۔ کوشش کریں کہ درود پاک کو جو آپ پڑھنے کا جو وہ ذکر اور اہتمام کر رہے ہیں، جو ٹائم آپ دینے لگے ہیں درود پاک کو، اس وقت کا پڑھا ہوا درود پاک اس میں آپ باوضو رہیں اور قبلہ رخ بیٹھ کر انتہائی تعظیم کے ساتھ، ادب کے ساتھ آپ نے درود پاک جو ہے وہ پڑھنا ہے۔ اس سے آپ کی روحانی کیفیت جو ہے وہ بہتر ہوگی۔ اس کے بعد جو ہے درود پاک کی خاص اقسام ہوتی ہیں، یعنی ایک خاص قسم کے صیغے ہوتے ہیں جن سے آپ کو محبت ہوتی ہے، جو آپ کی زبان پر ہر وقت جاری رہنے والے ہوتے ہیں، یعنی درود رحمت ہو گیا، درود خضری ہو گیا، درود ابراہیمی ہو گیا، درود قرب مصطفیٰ ہو گیا۔ تو یہ جو درود پاک ہیں ان کو آپ نے خاص کرنا ہے اپنی روٹین کے اندر کہ ہم نے یہ درود پاک جو ہے اسی کو پڑھنا ہے۔ وہ جو ایک ٹائم فریم کے اندر آپ نے 10 منٹ دینے ہیں، 15 منٹ دینے ہیں، آدھا گھنٹہ بیٹھ کے پڑھنا ہے، تو وہ خاص جو آپ کا مقرر کیا ہوا درود پاک ہے اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ایک اور بات پر بھی دھیان کیجئے گا کہ ایک مخصوص وقت پر روز درود پاک آپ نے پڑھنے کا معمول بنانا ہے، تو اس طرح سے آپ کے دل کو، آپ کے قلب کو عادت ہو جائے گی جب آپ اس مقررہ وقت پر روزانہ درود پاک پڑھنے کا اہتمام کریں گے۔ اور سب سے آخر پر جو میں بات کروں گی کہ آپ کو اس حضوری کو کس طرح سے قائم رکھنا ہے اس پر ذرا غور کیجیے گا، اور وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ کو دعا کرنی ہے۔ حضوری دراصل اللہ رب العزت کا انعام ہے، اس لیے عاجزی سے آپ نے اس حضوری کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا سے مانگنا ہے کہ یا اللہ پاک مجھے اپنے محبوب کی یاد میں حضوری اور اخلاص عطا فرما، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو حضوری نصیب ہوگی۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ ان کا وعدہ ہے شفاعت کا ہم جیسوں سے، ان کے دامن میں خطا کار جگہ پائیں گے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔